तमाम उन काबिल सद एहतराम बुज़ुर्गों को, नौजवानों को और इस कमेटी के ज़िम्मेदारान और जरेद से आए हुए हाजी बशीर साहब के साथ जितने भी हमारे दोस्त अहबाब यहाँ तशरीफ़ लाए उनको, और बिलखसूस मैं गुलजार साहब जो हमेशा मैं देखता हूँ कि कलम की जहाद में वो मनूर के एतबार से सफ़े अव्वल में होते हैं, तो मुझे खुशी होती है कि एक शख्स हमेशा बेदार रहता है। ये बेदारी की एक लहर है जो हमने देखी, और हम इस बेदारी की लहर को बहुत अच्छे तरीके से दिल की अथाह गहराइयों के साथ कबूल करते हुए खुशी का इजहार इसलिए करते हैं कि आपने महरूमियों को महसूस किया, आपने ज्यादतियों को महसूस किया, आपने जिम्मेदारानों की गफलत और कोताही को महसूस किया। मुझे खुशी हुई कि आप जाग गए हो। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, अगर जाग गए हो तो फिर सोने के लिए आपके पास न वक्त है न आपको इजाजत है इस बात की, इसलिए कि आपने उस वादी का नाम लेके खुद को मैदान कारजार में लाया है कि जहां पे आप रातों को करवट भी बदलेंगे तो आप सोचेंगे कि मनूर के बच्चों का क्या होगा, मनूर के स्कूलों का क्या होगा, मनूर की सड़कों का क्या होगा, हमारी इस लहलहाती वादी का क्या होगा, हमारे मुस्तकबिल का कौन जिम्मेदार होगा। यह आपकी जिम्मेदारी होगी, और अगर इस जिम्मेदारी से चश्मपोशी करेंगे तो आप मुनाफिकीन के जुमरे में चले जाएंगे। और मुझे यकीन है कि आप सच्चे लोग हैं, आप खरे लोग हैं, आप ईमानदार लोग हैं, आप गैरतमंद लोग हैं, और आप कभी भी मुनाफिकीन की लिस्ट में जाने को तरजीह नहीं देंगे। इसलिए कि आपने और आपकी कमेटी ने जो काम शुरू किया है, ये कोई गपशप नहीं है, ये आसान काम नहीं है। इसलिए कि ये शहादत गए उल्फत में कदम रखना लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। मेरे भाई, शहरक का पाकीज़ा लहू देना पड़ता है अपने हक को हासिल करने के लिए। मत उसको महदूद करो मनूर तक। मेरे और आपकी तरह के हजारों लोग, लाखों लोग जो है इस वक्त इसी कर्ब से गुजर रहे हैं, इसी सोच से गुजर रहे हैं, इसी फिक्र से गुजर रहे हैं। आप और हम अकेले नहीं है। ये एजाज आपको हासिल हुआ है कि ये मारूफ भाई ने आवाज उठाई, जब्बार भाई ने आवाज उठाई, गुलजार भाई ने आवाज उठाई। आपकी आवाज के ऊपर लब्बैक कहने वाले बालाकोट के अंदर इंशाअल्लाह बहुत सारे गैरतमंद बुजुर्ग कड़ियल जवान मौजूद हैं जो आपके कदम के साथ कदम मिलाएंगे। उठो, इस हक की आवाज को, इस ललकार को, इस पुकार को फैला दो, इसलिए कि ये वक्त है इसकी आवाज को फैलाने का। अगर अब नहीं तो कभी नहीं। सियासत की बात नहीं, बरादरी की बात नहीं। सियासत कोई आसमानी सहीफा नहीं कि जिसकी हम मुखालफत नहीं कर सकते। बरादरी क्या है? मेरी बरादरी है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जो शख्स इसके अलावा बरादरी की बात करता है, मेरा कुरान, अल्लाह पाक ने जो कुरान भेजा है हिदायत के लिए, वो कहता है कि सिर्फ तुम्हारी शनाख्त है, इससे आगे जाओगे तो मुनकरीन में तुम्हारा शुमार होगा। हिम्मत है तो पैदा कर फर्दों से बरी अपना, मांगी हुई जन्नत से दोज़ख का अजाब अच्छा। मैं कैसे रात को सो जाऊं कि मेरा भाई, मेरा पड़ोसी, मेरे दूसरे गांव के लोग तकलीफ में हो और मुझे उसका एहसास न हो, तो मैं कहूं कि मैं सच पे हूं, ये मैं खुद को धोखा देता हूं। आओ, इसके बाद जरेद में हम इंशाअल्लाह कमेटी बनाएंगे।
اپنے مفاد کے لیے نہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں، ان مجبوروں، محکوموں، مظلوموں، بیواؤں، یتیموں کی آواز بنو۔ آواز وہ لوگ بنتے ہیں کہ جن کے دل کے اندر بیداری کی شمع روشن ہوتی ہے۔ مردہ دل تو ویسے ہی وہ جنازے کی طرح ہوتے ہیں، ان کا کوئی قبلہ نہیں ہوتا۔ آئیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامیں، بھائیوں کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے چلیں اس سفر میں، اور منور سے جرید میں آئیں، جرید سے ہم پارس میں آئیں گے، کوائی میں آئیں گے، بالا کوٹ گنول میں آئیں گے، اور گڑی ابھی بلا تک آئیں گے، کیونکہ یہ ہمارا گھر ہے، یہ وادی ہماری ہے، اس کے وارث ہم ہیں۔ میرے بھائیوں نے بات کی کہ بڑوں نے کیا کیا۔ میرے بھائی، ہمارے نزدیک بڑے کا جو مقام، جو مرتبہ ہے، وہ کچھ اور ہے، زاویہ کچھ اور ہے، تصویر کچھ اور ہے۔ ہم بڑا سمجھتے ہیں جس کی کوٹھی بڑی ہو، ہم بڑا سمجھتے ہیں کہ جس کی گاڑی بڑی ہو، ہم بڑا سمجھ بیٹھے ہیں کہ جس کے ساتھ کوئی گارڈ شارڈ بڑے ہوں۔ میرے بھائی، بڑے کا یہ مقام نہیں ہے، بڑے کا یہ کردار نہیں ہے۔ بڑا تو وہ ہے جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو 52,000 مربع میل کا مالک، اور رات کو اٹھ کے جاتا ہے امیر المومنین۔ گھر سے آواز آتی ہے کچھ رونے کی، تو جناب پوچھتا ہے، آواز کھٹکھٹاتا ہے دروازہ، تو آواز آتی ہے کون؟ کہا بھائی گھر سے آواز آ رہی ہے۔ کہا میں مسافر ہوں، مدینے آ رہا تھا، میرے ساتھ میری اہلیہ تھی، اور وہ درد ذیل کی تکلیف میں تھی، میں نے یہاں پہ خیمہ لگا دیا، مدینہ دور تھا، اب وہ تکلیف میں ہے، اس بیماری میں ہے۔ تو جاتے ہیں، اپنی اہلیہ کو لے کے ساتھ آتے ہیں، اور جناب اہلیہ اس بیمار مریضہ کو دیکھتی ہے اور خود آگ جلاتے ہیں، اور جناب جب وہ پھونک مارتے ہیں تو وہ مٹی اور وہ دھواں آپ کی ریش مبارک پہ لگتا ہے، اور وہ خیمے والا جب اس کو دیکھتا ہے کہ یہ شخص کون ہے، تو اتنے میں آپ کی اہلیہ محترمہ باہر آتی ہے، تو کہتی ہے یا امیر المومنین یہ ٹھیک ہو گئی ہیں، تو اس پہ کپ کپی طاری ہو جاتی ہے کہ یہ وقت کا خلیفہ ہے۔ بھائی بڑا تو وہ ہے جس کا مقام اسلام نے بتایا ہے۔ میں اور آپ کس کو بڑا سمجھتے ہو؟ جو بڑا غاصب ہو، جو بڑا ظالم ہو، جو بڑا فاسق ہو، جو بڑا فاجر ہو۔ کون ظالم ہے؟ ظلم تو ہم کرتے ہیں اپنے ساتھ، اپنے ایمان کے ساتھ، اپنی سوچوں کے ساتھ، اپنے کرداروں کے ساتھ۔ زندہ کرو ان کرداروں کو، زندہ رکھو اپنی ان سوچوں کو، بیدار دل بن جاؤ، بیدار مغز بن جاؤ۔ کون ہے جو میرا اور آپ کا راستہ روک سکتا ہے اگر ہم سچ پہ چلتے ہیں؟ اور میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا کہ زنداں کی دیواریں ہم جشن بہاراں دیکھیں گے، کیا غم ہے جو نور کی چاہت میں شب غم ہم کو کھا جائے۔ کچھ لوگ تو ایسے بھی ہوں گے جو صبح درخشاں دیکھیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔